सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। आज के प्रोग्राम में कुछ सवालात हैं 9 टीवी इंटरनेशनल से किए गए हैं। जनाब के चैनल की इनकम कितनी है, कब से ये चैनल बनाया हुआ है, और ये भी मैं बता दूं कि तकरीबन 4 साल हो गए हमें इस चैनल को बनाए हुए, और मुश्किलात बहुत ज़्यादा आई। अब तो अल्लाह का फजल है, उसकी वजह ये कि हम परवाह नहीं करते, मगर हसद बहुत था हमारे चैनल के ख़िलाफ़। हालांकि 9 टीवी इंटरनेशनल एक ऐसा चैनल है जिसके बेशुमार शागिर्द हैं जो अपने चैनल बना के इस वक्त चला रहे हैं। उसमें बड़े सीनियर लोग भी थे, उनको बोलना नहीं आता था, उनको पता नहीं था और शर्माते थे। लेकिन हमने उनको ये बताया जनाब कि बेफिक्र रहे, हौसले के साथ आप चलते रहे, और आज वो अपने चैनल तो चला रही है। ठीक है, 9 टीवी इंटरनेशनल पे अल्लाह ताला का ख़ास फजल है, क्योंकि कई मसाइल आए हमारे लिए, कई मुश्किलात थी, कई मजहबी लोगों के अंदर कीड़ा इतना था, वो पता नहीं क्या क्या हरकतें करते थे। हालांकि हर चीज़ को हम मज़हब में ले जाते हैं, कोई सियासी बात है उसको मज़हब में ले जाते हैं। अगर इतने ही मज़हब के ठेकेदारों को मज़हब का फिक्र था तो आज मेरा मज़हब कहीं का कहीं पहुंचा होता। मगर उनमें भी ऐसे लोग भी थे जो खुद भी मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजार रहे थे, मगर हसद की वजह से ऐसी ऐसी जगह वो मसाइल पैदा करते रहे। मैं ये बताना नहीं चाहता, लेकिन किसी चीज़ की परवाह नहीं की गई और चैनल के लिए रात दिन मैंने खुद मेहनत की। लोगों ने कई दफ़ा ऐसी बातें कही कि आपका जनाब जो चैनल है उसमें म्यार अच्छा नहीं है, लेकिन आज वही लोग कह रहे हैं जी बहुत अच्छा म्यार है। फिर करीबी दोस्त थे जो बहुत ही इकट्ठे बैठ के खाना खाना, उनमें हसद पाया जाता था, उन्होंने भी चैनल की मुखालफत की है। अभी भी पिछले दिनों एक प्रोग्राम था, वहाँ पे एक बहुत करीबी था, वो भी जब लोग मुझे आके मिल रहे थे, तस्वीरें बनवा रहे थे, तो मेरा ख्याल है बेचारे को तकलीफ़ हुई, तो उसने भी मुखालफत की कि जनाब बैठ जाएँ, छोड़ दे, किस चक्कर में पड़े हुए। तो जब भी कोई चैनल है या कोई भी काम आप करते हैं तो हासद जो होते हैं कोई गैर नहीं होते, वो आपके करीबी होते हैं। कल भी आज भी एक कॉमेंट्स में कुछ लिख रहा था, किसी का हम इंटरव्यू लेते हैं, पता नहीं उसके साथ हमारे कितने अच्छे तल्लुकात होते हैं या फ्री होते हैं, इतनी बड़ी बात नहीं होती, लेकिन कई लोग लिख के अपने आप को बताते हैं कि हम बड़े तमीज़दार हैं, तो उनके कमेंट्स भी डिलीट कर दिए जाते हैं, क्योंकि हमने उनके कमेंट्स को इतनी अहमियत नहीं देते हम लोग। फौरी तौर पे जो हमारी टीम है वो डिलीट कर देती है। हालांकि अगर हम चाहें तो कमेंट्स बंद भी कर सकते हैं, मगर उसके बावजूद इसके लिए हौसला चाहिए। फिर कई लोग हैं वो आके ये बताते हैं जनाब कि ये नुक्स है आपके, ये प्रॉब्लम है। अभी आप खुद बना लो एक चैनल, हमारा चैनल है, हमें चलाने दो, हमने अपने लिए बनाया हुआ है। कुछ लोग मेरे साथ प्रोग्राम करते हैं, उनके जो जानने वाले हैं कोई, वो हसद में कॉमेंट्स ऐसे लिख देते हैं अल्लाह उनका तुक ही नहीं बनता। तो वो साहब मुझे कहने लगे मेरे साथ प्रोग्राम करते कि यार मैं तो ऐसी बात ही नहीं कही। मैंने कहा एक बुजुर्ग थे, उसको उनको किसी ने कहा कि जनाब, बुजुर्गों ने कहा कि अगर आप मंजिल की तरफ जा रहे हैं तो रास्ते में आने वाले हर कुत्ते को अगर आप वट्टा मारना शुरू कर देंगे तो मंजिल तक नहीं पहुंचेगी। तो मैंने कहा ये तो पब्लिक है, इसका तो काम है, इसी काम में लगे हुए हैं कि नुक्ता चीनी करनी, नुक्स निकालने। खुद इनसे अगर कहो कि आओ कोई प्रोग्राम करे तो जान ही नहीं, वहाँ पे ऊपर से ऊँ नीचे से पूँ निकल जाती है। तो इनकी बातों का बुरा नहीं बनाना। तो जब भी आपने कोई काम करना है, चाहे वो यूट्यूब का या कोई भी हो, तो ये ज़हन में रखें कि लोग क्या कहेंगे। लोग आपको जीने नहीं देंगे, लोग आपके लिए मुश्किलात पैदा करेंगे, लोग आपको तरक्की करता हुआ देख नहीं पाएंगे। और हमारे खासकर पाकिस्तानी जो आपको पता ही है, वो तो किसी से कम नहीं है। वो तो जनाब हसद की आग में, पिछले दिनों भी जर्मनी का वाकया है, एक साहब कहने लगे जी आपके चैनल पे गालियां बढ़िया निकाली जाती है। मैं कहा हम तो कभी गाली निकाली नहीं, मैं तो नहीं निकालता गाली। मैंने कहा सर आप हसद की बीमारी में मुब्तला है, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, अल्लाह ताला आपको इससे निजात दिलाए, यही हम कर सकते हैं। तो ये जो हसद है ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है जब भी आप कोई तरक्की की तरफ चलते हैं, तो और वहीं से भी तरक्की शुरू होती है। क्योंकि मुझे जब भी किसी ने रोका कि जनाब ये ना करें, तो हमने वही किया। फिर किसी चीज़ की परवाह नहीं करनी चाहिए। जब आपने कोई काम करना है
اس میں نفع نقصان ہوتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کے اوپر کوئی مشکلات آ جائے، اب اس ہر ایک کا ذکر کرنا مختصر ٹائم میں بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جناب یہ تھا کہ اگر کوئی بھی آپ نے یوٹیوب کا چینل بنانا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو تھوڑا بہت اس پہ ریسرچ کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارا جو چینل سٹارٹ ہوا تھا ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں تھا، اچانک یہ چینل بنا دیا گیا، وہ اتفاق سے ہی بنا تھا، تو اس بار ہم نے کوئی اتنا کام نہیں کیا، لیکن پھر آہستہ آہستہ تجربہ ہوتا رہا، اور خود اب میں یہ سارا سسٹم کو سمجھ چکا ہوں کہ کیا ہے، وقت لگتا ہے تجربے کے ساتھ، کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کئی غلطیاں انسان کر جاتا ہے، اور وہ غلطیاں جو ہے وہ پبلک جو ہے وہ اسی نظر پہ ہوتی ہے کہ جناب ان سے کوئی غلطی ہو تو ہم ان کو ذرا کمنٹس میں کچھ نہ کچھ لکھیں۔ بہت سے لوگ مجھے آج بھی کہہ رہے کہ ہمارے ساتھ کمنٹس بند کر دیں، وہ میں کہتا ہوں نہیں یار، ذرا پتہ چلتا ہے کہ کس طرح کے لوگ ہیں، کوئی سوال کرتا ہے، کوئی پوچھتا ہے آپ کا مذہب کیا ہے، بابا یہ چینل ہے اس کو دیکھو، یہ جا کے آپ ZDF ہے، یہاں کے جرمن چینل ہے، دوسرے جیو ہے، تیسرے یہ وہ، لوگوں کے مذہب پوچھتے رہتے ہیں، تو اتنا ہی آپ نے مذہب کا ہے اگر ٹھیکہ لیا ہوا ہے تو 1400 سال بعد ہر طرف آج میرا خیال کوئی حالات اور ہوتے، تو ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو آپ کو بھی پتہ ہے، میں زیادہ اس میں نہیں جانا چاہتا۔ تو انکم کی جو بات ہے اس پر یہ ہوتا ہے جناب کہ یوٹیوب کے قوانین کو پہلے سمجھنا ہوتا ہے، ہمارے سے جو کچھ غلطیاں ہوئیں جس کی وجہ سے ہم نہیں سمجھ سکے، اور 2-3 دفعہ ہمیں بڑا سخت جھٹکا لگا چینل کو، ابھی بھی کافی مشکلات ہیں، لیکن کیونکہ آپ لوگ جان چکے ہیں، تو اگر تو اس میں آپ رات دن اچھی محنت کرتے ہیں اور ریگولر طور پہ پروگرام کرتے ہیں، اور ہر پروگرام ضروری نہیں ہے کہ آپ کا چلے، ہمارے پروگرام 3.5 لاکھ لوگ بھی دیکھتے رہے، ہم 200 لوگ بھی دیکھتے رہتے، تو اس میں ہوتا ہی ہے کہ پروگرام پہ ڈپینڈ کرتا ہے، کئی دفعہ اتنا اچھا پروگرام بھی نہیں ہوتا تو بڑی تیزی کے ساتھ چلا جاتا۔ تو انکم جو ہوتی ہے اس میں اچھی ہے، کوئی اتنی بڑی پرابلم نہیں، لیکن یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ وہ جناب آپ کون سے موضوع پہ یہ پروگرام کر رہے ہیں، کون سے ٹاپک پہ، اور اس کے لیے باقاعدہ رجسٹرڈ ہوتا ہے سارا سلسلہ، اور ٹیکس پے ہوتا ہے، ہر چیز جو ہے سسٹم کے ساتھ چلتی ہے، کیونکہ اس کے بغیر آپ چل نہیں سکتے، اگر آپ سمجھیں کہ بغیر ٹیکس کے یا بغیر سسٹم کے آپ چلے تو بڑا مشکل کام ہے، وہ یورپ میں خاص کر، پاکستان کا تو جو اور سسٹم ہے۔ اور جناب یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ بہت سے لوگوں نے چینل کے ساتھ جنہوں نے تعاون کیا، بڑے بڑے میرے قریبی دوست بھی ہیں، جو قریبی دوست حسد کرتے تھے، اسی طرح ایسے قریبی دوست بھی ہیں، انہوں نے بہت تعاون کیا، آج بھی چینل بھی ان کا شکر گزار ہے، میں بھی ان کا شکر گزار ہوں، اور ایسے بھی موقع آئے کہ انہوں نے میرے ساتھ پروگرام کیا، تو بڑے بڑے تھم تھے جو انہوں نے کہا جی وہ کیوں پروگرام کیا، آپ ڈیلیٹ کروا دیجیے، میں نے کہا جی کوئی پروگرام ڈیلیٹ نہیں ہونا۔ کچھ یہ بھی ہے کہ کبھی کبھی کوئی غلطی سے خبر دے دی جاتی ہے جس کے لیے معذرت چاہتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھی مختلف ذرائع سے خبریں ملتی ہیں، اور وہاں پہ پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ ڈیلیٹ کر دی جاتی ہے، لیکن بہت کم ہوتا ہے، زیادہ جو ہے 99 سے زیادہ جو ہے وہ بالکل ہمارا سلسلہ جو ٹھیک ہوتا ہے، اور اس پر محنت بڑی کرنی پڑتی ہے، خاص کر میں تقریباً آپ سوچ رہے ہو کہ شاید اسی طرح چل رہا ہے 24 گھنٹے میں، رات کو بھی میرا خیال 10 دفعہ مجھے چیک کرنا پڑتا ہے، ہر چیز کے اوپر نظر ہوتی ہے۔ تو یہ مختصر میں نے بتا دیا، بہرحال شکریہ ان لوگوں کا جو حسد کرتے رہے ہیں، انہیں کے تعاون کے ساتھ بھی کافی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا تو یہ ہے کہ کوئی مخالفت کرے تو ہم کہتے ہیں جناب اب تو چلے گا نا، اب تو یہ نہیں ہوگا، تو یہ سب چیزیں آپ کو بتا دی ہے، تو چینل بنائے آپ نے اور ہمت سے چلے۔ اب جن لوگوں نے بنائے تھے مجھے افسوس ہوتا ہے وہ بیچارے نہیں چلا سکے، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ بہت آسان کام ہے، پھر میرے پہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ یہ جتنے پروگرام میں زبانی کرتا ہوں کوئی اس کے لیے پینسل قلم کوئی استعمال نہیں ہوتی، اور ساری تقریباً 7000 کے قریب پروگرام ہے، یہ خاص اللہ تعالیٰ کا ایک انعام ہے کہ زبانی ہوتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، تاکہ آپ کامنٹس میں اور بھی لکھیں، کوئی بات نہیں، ہمارے حوصلے بلند ہیں اور چینل بند ہونے